यूट्यूब चैनल सुनहरी बातें ऑफिशियल के नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और क्या तुम ये ख्याल करते हो कि हमने तुझे बेकार पैदा किया और तुम हमारी तरफ नहीं लौटाए जाओगे। और एक दूसरे मुकाम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, और हर जान को मौत का मज़ा चखना है और मरने के बाद हर एक इंसान ने अपने अमाल का पूरा पूरा बदला लेना है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात को तख्लीक फरमाया और इस कायनात के अंदर अपनी इबादत के लिए इंसानों और जिन्नों को पैदा फरमाया, और इस दुनिया को अल्लाह तबारक व तआला ने इम्तिहान का घर बनाया। इस दुनिया के अंदर ही हर एक इंसान अपनी आने वाली ज़िंदगी को बेहतर बनाता है, जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और हमने ज़िंदगी और मौत को पैदा किया ताकि तुम्हारी आजमाइश करें कि तुम में से कौन अच्छे अमाल करता है, और वही बहुत इज़्ज़त वाला और बख्शने वाला है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब इंसान की ज़िंदगी का वक्त पूरा हो जाता है और जब इंसान को मौत आ लेती है तो उसके मरने के बाद उसको कब्र में दफन कर दिया जाता है, और जब मैयत को कब्र में दफन कर दिया जाता है तो उसकी कब्र में आकर फरिश्ते कौन से 3 खौफनाक सवाल करते हैं। और अगर कोई इंसान अपने कब्र में इन 3 सवालों के ठीक ठीक जवाब दे दे तो अल्लाह तबारक व तआला इस इंसान को कौन कौन सी नेमतों से नवाजता है। और अगर कोई इंसान इन 3 सवालों के जवाबात ना दे सके तो फिर अल्लाह ताला इस इंसान पर किस तरह के दर्दनाक अज़ाबात मुसल्लत फरमाता है, और फिर वो इंसान क़यामत तक किस तरह अपने कब्र में ज़िंदगी गुजारता है। प्यारे दोस्तों, इस ईमान अफरोज़ और इबरतनाक वीडियो को देखने के लिए आपसे हमारी ये गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, ताकि आपके इल्म के अंदर भी इजाफ़ा हो सके और आप भी मरने से पहले इन 3 सवालों की तैयारी कर लें, ताकि आप भी कब्र के अंदर कामयाब लोगों में शामिल हो जाएं। प्यारे दोस्तों, हर एक इंसान को एक ना एक दिन मौत का मज़ा चखना है और इस खूबसूरत और दिलकश नज़र आने वाली दुनिया को छोड़कर अंधेरी कब्र में ज़रूर जाना है। जब भी किसी इंसान का इंतकाल होता है तो सबसे पहले उसका नाम छीन लिया जाता है और वह दुनिया वालों की नज़र में मैयत बन चुका होता है। उसके मरने के बाद उसके घर वाले उसके जिस्म से लिबास उतार लेते हैं और उसको गुस्ल दिया जाता है, और गुस्ल देने के बाद उसको कफन पहना दिया जाता है, और फिर उसके बाद उस इंसान को इस दुनिया से दूसरी दुनिया में मुंतकिल करने की तैयारियां शुरू हो जाती हैं, और उस मरने वाले शख्स के घर वाले उसके जनाजे को लेकर कब्रिस्तान की तरफ रवां दवां हो जाते हैं, यहाँ तक कि उस मरने वाले शख्स को एक अंधेरी कब्र के अंदर दफन कर दिया जाता है और उसके ऊपर मनो मिट्टी डाल दी जाती है। इस तरह वो मरने वाला शख्स जो कल तक इस दुनिया के अंदर ऐशो आराम की ज़िंदगी गुजार रहा था, अब वो अकेला उस अंधेरी कब्र में पड़ा होता है। प्यारे दोस्तों, जैसे ही इस मरने वाले शख्स को दफन करने के बाद उसके घर वाले कुछ ही दूर जाते हैं तो उसके बाद फ़ौरन मुनकर नकीर यानी हिसाबो किताब लेने वाले फरिश्ते ज़मीन को चीरते हुए उसके कब्र में दाखिल हो जाते हैं और उसको उठाकर बिठा देते हैं। अब मरने वाला शख्स इस खौफनाक मंजर को देख रहा होता है कि वो इस हसीन और जमील दुनिया को छोड़कर यहाँ कहाँ पर आ गया है। उस वक्त मुनकर नकीर फरिश्ते इस मरने वाले शख्स से 3 सवाल पूछते हैं। नंबर 1 कि तेरा रब कौन है। अगर मरने वाला शख्स नेक होगा और जिसने सारी ज़िंदगी अल्लाह तबारक व तआला की फरमाबरदारी और इबादत में गुजारी होगी तो वो फ़ौरन जवाब देगा कि मेरा रब अल्लाह तबारक व तआला है। उसके बाद फरिश्ते उस मरने वाले शख्स से दूसरा सवाल पूछते हैं कि तेरा दीन क्या है। अगर मरने वाले शख्स ने अपनी सारी ज़िंदगी दीन इस्लाम के मुताबिक गुजारी होगी और अल्लाह तबारक व तआला की फरमाबरदारी पर अमल करते हुए इस्लाम के मुताबिक चलता रहा होगा तो वो फ़ौरन से जवाब देगा कि मेरा दीन इस्लाम है। उसके बाद तीसरे सवाल पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मरने वाले इंसान की कब्र में जलवा फरोज़ होंगे और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार कराया जाएगा और उस मरने वाले शख्स से पूछा जाएगा कि इस शख्सियत के बारे में तो दुनिया में क्या कहा करता था।
اگر تو وہ مرنے والا شخص حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی ہوگا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے انتہا محبت کرنے والا ہوگا تو وہ دیکھتے ہی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہچان لے گا اور وہ فرشتوں سے کہے گا کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ اس کے بعد اس مرنے والے شخص سے اور کوئی بھی سوال نہیں کیا جائے گا۔ اس وقت اس مرنے والے شخص کو کہ جس نے فرشتوں کے تمام سوالات کے جوابات دیے ہوں گے، اس کو جہنم کے اندر ایک گھر دکھایا جائے گا اور اسے کہا جائے گا کہ یہ گھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے بنایا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھ پر رحم فرمایا اور تجھے اس گھر سے بچا لیا، اور اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھے جنت میں ایک گھر عطا فرمایا ہے۔ اس کے بعد اس مرنے والے شخص کے لباس کو جنت کے لباس میں تبدیل کر دیا جائے گا اور اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیا جائے گا، اور اس کی قبر میں سے جنت کی کھڑکی کھول دی جائے گی جہاں سے اس کی قبر میں جنت کی ٹھنڈی ہوائیں چلیں گی۔ اس کے بعد اس کی قبر کو تحت نگاہ وسیع کر دیا جائے گا اور اس کو دلہن کی طرح سلا دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، اگر مرنے والا شخص بدکار اور گناہ گار ہوگا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا نافرمان ہوگا تو منکر نکیر فرشتے اس سے بھی یہی 3 سوال کریں گے کہ تیرا رب کون ہے؟ تو وہ شخص جس نے ساری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیوں میں گزاری ہوگی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم عدولی کرتا رہا ہوگا تو وہ اس سوال کا جواب نہ دے سکے گا۔ اس کے بعد فرشتے اس سے پوچھیں گے کہ تیرا دین کیا ہے؟ تو وہ شخص ہے جس نے ساری زندگی دنیاوی خواہشات کے پیچھے گزار دی اور دین کا علم حاصل نہ کیا اور دین کو نہ سیکھا، تو وہ اس کا بھی جواب نہ دے سکے گا۔ اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے بارے میں پوچھا جائے گا تو اس شخصیت کے بارے میں دنیا میں کیا کہا کرتا تھا؟ تو وہ شخص ہے جس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کبھی بھی سنت کو اپنایا نہ ہوگا اور کبھی بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے مطابق اپنی زندگی کو نہ گزارا ہوگا اور اپنے آخری نبی سے محبت نہ کرنے والا ہوگا، تو وہ اس سوال کا جواب بھی نہ دے سکے گا۔ اس کے بعد فرشتے اس شخص سے کہیں گے کہ ہمیں معلوم تھا، تو یہی جواب دے گا۔ اس کے بعد اس کے کفن کو جہنم کے لباس کے اندر تبدیل کر دیا جائے گا اور اس کی قبر کو جہنم کے گھروں میں سے ایک گھڑا بنا دیا جائے گا، اور اس کی قبر میں جہنم کے دروازے کو کھول دیا جائے گا جہاں سے اس کی قبر میں جہنم کی آگ بھڑکتی رہے گی، اور اس کے بعد قیامت تک اس نافرمان کی قبر میں اس کو جہنم کی آگ سے عذاب دیا جاتا رہے گا۔ پیارے دوستو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قبر آخرت کی منازل میں سے سب سے پہلی منزل ہے۔ اگر کسی انسان نے اس کو کامیابی کے ساتھ عبور کر لیا تو بعد کا معاملہ بہت آسان ہے، اور اگر کوئی انسان قبر کی منزل کو طے نہ کر سکا اور قبر کی منازل میں کامیاب نہ ہو سکا تو آگے کا معاملہ اس سے کہیں زیادہ دشوار اور کٹھن ہے۔ پیارے دوستو، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اس دنیا کے اندر ہی اپنے اگلے گھر قبر کی تیاری کر لیتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرمانبرداری کے اندر زندگی گزار کر چلے جاتے ہیں، تو پھر مرنے کے بعد ان کو کسی قسم کا ڈر اور خوف نہیں رہتا، بلکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں اور فضل میں ہوتے ہیں۔ اور جو لوگ ساری زندگی دنیا کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں اور اس وقت وہ لوگ یہ حسرت کرتے ہیں کہ اے کاش ہم نے اپنی ساری زندگی اللہ کی فرمانبرداری میں گزاری ہوتی، لیکن اس وقت ان کو کچھ حاصل نہیں ہوتا، پھر وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دردناک عذابات کے مستحق قرار پاتے ہیں اور ان کے ہاتھ حسرت اور ندامت کے سوا کچھ نہیں آتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان تمام تر برائیوں سے ہمیں بچائے جن برائیوں کے اندر مبتلا ہو کر پہلی قومیں ہلاک ہوئیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذابات کی مستحق قرار پائیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے اس کو ضرور لائک کیجیے گا اور ہمارے چینل سنہری باتیں آفیشیل کو بھی ضرور سبسکرائب کریے گا۔ ساتھ لگے بیل آئیکن پر بھی کلک کیجیے گا تاکہ فیوچر میں آنے والی تمام نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو بر وقت ملتے رہیں۔ اللہ حافظ۔